बैरिस्टर साहब, हमने जिस तरह देखा कि जिस तरह इस तमाम मामले को जो हल्फ बर्दारी वाला मामला है इसको डील किया गया, और गुज़श्ता हफ्ते के तमाम वाक़यात और फिर अदालत के ऑर्डर्स, जस्टिस जवाद हसन ने जो तीसरी दरख्वास्त पर समाअत की तो उसमें उन्होंने जो रिमार्क्स दी, उन्होंने कहा कि सदर ममलकत और गवर्नर पंजाब ने चूंकि जानबूझकर पहले दो फैसलों को नज़रअंदाज किया है तो उन पर आर्टिकल 5 का इत्तलाक होगा, आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी की है। तो क्या कहेंगे आप, आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी में मजीद इसमें उन पर क्या क्या मुकदमात बनाए जा सकते हैं? जी, मैं इस पर जो मेरा पर्सनल टेक है जी वो ये है कि ये जो अदालतों का काम है वो पॉलिटिकल क्वेश्चंस में इंटरफेयर करना नहीं है। आर्टिकल 69 इस पर बड़ी क्लैरिटी देता है। जो हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर की जजमेंट थी, उस जजमेंट से भी मैं बहुत एहतराम से डिसएग्री करता हूँ। एडवाइस, सजेस्ट, डायरेक्ट करना उनके दायरे इख्तियार से बाहर है। अगर वो ऐसे करेंगे तो उसके रेमिफिकेशंस बड़े फार रीचिंग होंगे, क्योंकि आइन में फिर आर्टिकल 68 भी है। कल को पार्लियामेंट में ये बहस शुरू हो जाएगी कि जजेस के बारे में बात शुरू हो जाएगी। अभी हमने ऑलरेडी देखा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब वाला मामला जो था वो बड़ी मुश्किल से सेटल डाउन हुआ है। तो ये आइन के कन्फाइंस हैं, ये सेपरेशन ऑफ पावर्स के कन्फाइंस हैं जिनको एडहर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जस्टिस जवाद हसन साहब वाला जो मामला है वो स्लाइटली डिफरेंट है, क्योंकि ऑलरेडी जो दो अदालतों से या दो दफा चीफ जस्टिस साहब के ऑर्डर्स थे वो दोनों फ्लाउट हो रहे थे। तो जस्टिस जवाद हसन साहब के पास कोई और ऑप्शन नहीं था बट टू enforce his predecessor's order number 1 and secondly article 199(1)(c के तहत उनके पास इख्तियार है, इसको हम कहते हैं रिट ऑफ मैंडेमस के डायरेक्टरी रिट करना, डायरेक्शन देना हुकूमत को कि वो इसको इन्फोर्स करें। डायरेक्शन उन्होंने दी है फेडरल गवर्नमेंट को और उन्होंने कहा है कि जी कन्वे किया जाए कि इस ओथ को एडमिनिस्टर करें। तो आई थिंक उनकी जो जजमेंट है उससे तो मैं बिल्कुल उस तरह डिसएग्री नहीं करता, बिकॉज ही वाज लेफ्ट विद नो अदर ऑप्शन बट टू से दिस। लेकिन ओवरऑल इन प्रिंसिपल मेरा जो इख्तिलाफ है वो जुडिशरी का पॉलिटिकल मैटर्स या पॉलिटिकल इश्यूज या पॉलिटिकल क्वेश्चंस को डिसाइड करने में है। अगर वो ये काम शुरू कर देंगे ऑन रेगुलर बेसिस तो इवेंचुअली होगा ये कि एक दूसरे की बड़ी सवेयर किस्म की ओवरलैपिंग हो जाएगी। बैरिस्टर साहब, आपका ये पॉइंट बड़ा वैलिड है कि अदालतों को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, खासतौर पर ये जो पार्लियामेंट के मामलात हैं इसमें। लेकिन हम देख चुके हैं कि जब पार्लियामेंट में एक मामला जो है वो अनरिजॉल्व रहेगा और एक अरसे तक कोई अनार्की की सिचुएशन पैदा हो जाएगी, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बाद में पैदा हो सकती है, तो उस मामले को कहीं ना कहीं पे तो रिजॉल्व किया जाएगा। तो वहाँ पर अगर एक जगह पर आइन शिकनी हो रही होगी और उसको उसकी सूरत हाल जो है वो मुसलसल बदतर होती जा रही होगी, तो कहीं ना कहीं तो वो इंटरवेंशन होनी नहीं चाहिए। लेकिन इंटरवेंशन का रास्ता आप खुद देते हैं। मतलब अगर सियासतदान, पार्लियामेंट वाले मामला पार्लियामेंट में हल नहीं करेंगे तो और ऑब्वियसली जो है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी को जो है वो इंटरवीन करना पड़ेगा। तो जो पार्लियामेंट में बैठे हुए लोग हैं उनका ये बनता है कि वो अदालत को जो है वो मुदाखलत करने का मौका ना दें। लेकिन अगर अदालत को मुदाखलत करनी पड़ती है तो फिर तो वो अदालत मुदाखलत करेगी। आप अगर देखें जी तो फिर वंस अगेन विद अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट एंड ह्यूमिलिटी, क्योंकि एक स्टूडेंट ऑफ लॉ आई एम कॉन्शियस ऑफ द फैक्ट कि आई एम मेकिंग अ स्टेटमेंट अबाउट जुडिशरी, कि आप देखें फ्रॉम डे वन अगर मुदाखलत या डिसीजंस हैं तो हो ही अदलिया की तरफ से रहे हैं। पार्लियामेंट को तो किसी किस्म का काम करने का मौका ही नहीं मिल रहा। आपने अगर स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली की बात सुनी हो तो जिस दिन इजलास हुआ है, क्या इजलास इस तरह हुआ करते हैं इसमें असेंबलीज में? क्या स्पीकर जो है वो गैलरी से खड़े होके प्रोसीडिंग्स को करते हैं? क्या इसके अफसर जो है वो अंदर जाकर इजलास करवाते हैं? ये सारे वो मामलात हैं जो कि अपने जाती तय पार्लियामेंटेरियंस को करवाने थे। इस तरह तो फिर कल को पार्लियामेंटेरियंस डिसाइड कर लेंगे जी हमें फलानी जजमेंट से इख्तिलाफ है तो हम उस जजमेंट को सेटिसाइड कर देते हैं, हम उसके खिलाफ बात करते होते हैं। आप हमेशा मौका देते हैं चीजों को फ्लरिश करने का, चलने का, आगे बढ़ाने का। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रहा है, ये कहा जा रहा है कि जी जुडिशरी को इसलिए इंटरवीन करना पड़ा क्योंकि आइन शिकनी हो रही है। देखिए, आइन शिकनी से तो मेरी बड़ी सीरियस इख्तिलाफ है। आइन शिकनी बहुत सीरियस ऑफेंस है। आइन में आर्टिकल 6 मेंशन करता है उसकी तफसीली डेफिनेशन, व्हिच इज सबवर्जन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, हेल्डिंग इन अबेयंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। वो तफसीली तौर पर एक कंप्लीटली डिफरेंट मैटर्स। अगर आप आइन मुअत्तल कर दें, अगर आप आइन जो जनरल परवेज मुशर्रफ ने किया था या हमारे साबका आमरों ने किया था, लेकिन उसको लेजिटिमाइज किया था उस वक्त की जुडिशरी ने, वो पार्लियामेंट ने नहीं किया था या मीडिया ने नहीं किया था या मैंने आपने नहीं किया था। तो अगर उसको लेजिटिमाइज करके ये कहते हैं आइन शिकनी नहीं है, और ये प्रोसीजरल मैटर्स जो है
جس کے اوپر بحث ہو رہی ہے اس کو آئین شکنی کہا جائے گا تو میرا خیال ہے یہ تھوڑا سا ایک اوور اسٹیٹمنٹ ہوگی. اسٹل ریسٹرینٹ ایکسرسائز کرنا چاہیے تھا. میں اس لیے پریشان تھا کہ اگر یہ ججمنٹ فالو نہیں ہوتی فار سم آڈ ریزن, خدا نہ خواستہ یہ ساری ججمنٹس, تو جو بیڈ امیج جائے گا ان پبلک, وہ جوڈیشری کی جو ریپوٹیشن ہے وہ نیچے جاتی ہے, جوڈیشری کا جو وقار ہے وہ مجروح ہوتا ہے, اور وہ ساری کی ساری سچویشنز بڑی ڈینجرس ہو سکتی ہیں. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں گورنر نے ایک لیٹر لکھا ہوا ہے ٹو دی پریزیڈنٹ آف پاکستان. اس لیٹر میں بڑا کلیئرلی انہوں نے لکھا ہے, 2 لیٹرز لکھے ہیں, ایک پہلا لکھا اور ایک غالباً کل پرسوں لکھا ہے کہ جناب میں باؤنڈ بائی مائی اوتھ ہوں ٹو پریزرو the constitution of پاکستان. اب میرا سوال یہ کہ اگر صبح گورنر نے آ کے صرف خط سائن کرنے, ایک چائے کا کپ پینا ہے اور اچھے سے کپڑے پہننا ہے, تو اس کے لیے اوتھ کی ضرورت نہیں ہے. اگر ان کو اوتھ لیا ہوا ہے تو وہ کون سی کانسٹیٹیوشن کو پرزرو کر رہے ہیں؟ وہ وہی کانسٹیٹیوشن کو پرزرو کر رہے ہیں جس میں آرٹیکل 48(2) بھی ہے, آرٹیکل 101 بھی ہے, 103 بھی ہے, 155 بھی ہے, 255 بھی ہے, اور یہ تمام آرٹیکلز جو ہیں گورنر کی پاور کی بات کرتے ہیں. there is a chapter on the powers of governor in the constitution of پاکستان, جس کا مقصد یہ ہے کہ گورنر نے وہاں بلائنڈلی نہیں بیٹھنا. سیریمونیل رول کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے بلائنڈلی بیٹھنا ہے. آئین کی سمبل ہیں وہ, فیڈریشن میں صدر پاکستان, پروونس میں گورنر پنجاب. سو اگر گورنر پنجاب دیکھتا ہے کہ جو استعفیٰ دیا گیا ہے وہ ایڈریس ہی اس شخص کو نہیں کیا گیا جس کو کیا جانا چاہیے, اور اس کے بجائے پرائم منسٹر آف پاکستان کو اس وقت ایڈریس کر دیا ہے, چاہے وہ جو مرضی ہو, ان کی اپنی پارٹی کے ہوں, تو ہی ہیز ٹو ٹیک ایکشن. تو بیرسٹر صاحب کیا دیکھتے ہیں کہ آپ آئین اور سیاسی اصولوں پر اس کا آنے والے سالوں میں کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں جی, پاکستان کی جو پاسٹ میں جوڈیشری کا کانڈکٹ رہا ہوا ہے بیفور 2007, اس سے تو میں کوئی ایز اے قانون کے طالب علم بہت زیادہ امپریس یا خوش نہیں ہوں. وہ کوئی اتنے اچھے ججمنٹس نہیں ہیں جو کہ ایٹ لیسٹ ہم اپنے جونیئرز کو بتا سکیں یا ٹی وی پر بیٹھ کے بتا سکیں کہ جی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا قتل جو ہے وہ عدالتوں نے انڈورس کیا, یا پھر اس کے بعد جنرل پرویز مشرف صاحب کو کہا کہ آپ آئین کو ادھر سے بدلیں ادھر سے بدلیں. اس قسم کی ججمنٹ سے تو میں نہ امپریسڈ ہوں, نہ میں کہہ سکتا ہوں. 2007 کے بعد کی جوڈیشری جو کہ آزاد جوڈیشری تھی, ایک موومنٹ کے بعد آئی تھی, ہماری سب وکلا کی محنتوں کے بعد آئی تھی, اس جوڈیشری سے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ اس طرح کے پریسیڈنٹس مت سیٹ کریں. اب نقصان یہ ہو سکتا ہے کہ ہر پولیٹیکل گورنمنٹ پھر چاہے گی کہ ان کے معاملات عدالت میں آئیں, یہاں پر آ کے سیٹل ہوں. گھنٹی بجانے سے لے کے اسپیکر کے جو نیشنل اسمبلی کی ہوتی ہے وہاں سے لے کے میں نے گاڑی کون سے رنگ کی رکھنی ہے, صبح اسپیکر صاحب نے شیروانی کون سی پہننی ہے, پھر یہ باتیں وہاں تک چلی جائیں گی. صحیح. بیرسٹر صاحب چونکہ آپ کی جو قانون کے علاوہ جو ہے وہ سیاسی جو معاملات ہیں ان میں بھی کافی جو ہے اہم آبزرویشنز ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ فرح گوگی کے جو کروڑوں کے بلکہ اربوں کے جو سکینڈل سامنے اس پر نیب کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کارروائی بھی شروع ہو چکی ہے, تو آنے والے دنوں میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کو اس سے نقصان ہوگا, اور اگر نقصان ہوگا تو وہ کتنا نقصان ہوگا؟ دیکھیں جی, پہلی تو بات یہ ہے کہ میں یہ بڑا کیٹیگوریکلی کلیئر کہوں کہ جو اس وقت فرح بی بی کی انکوائری چل رہی ہے وہ اسی نوعیت سے, اسی سپیڈ سے اور اسی جسے کہتے ہیں وگر سے چلنی چاہیے جس طرح باقی تمام نیب کی انکوائریز چلتی ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کو ایک سیپریٹ کوئی امپیونٹی ہے یا وہ ان سے اس بات نیب نہ کرے تاکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے. اس پہ تو ہماری بڑی کلیئرٹی ہے, میری بھی کلیئرٹی ہے, اور اپیرنٹلی تحریک انصاف کی جو چیئر پرسن انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم ان کو نہیں جانتے, آپ نے ان کے خلاف کرنا ہے جو مرضی ایکشن لیں. لیکن اب اس کا جو پولیٹیکل امپیکٹ ہے وہ بالکل گریو آئے گا, کیونکہ یہ سب کو پتا ہے کہ شی از اے ویری ویری کلوز فرینڈ آف دی پرائم منسٹرز وائف, ایکس پرائم منسٹرز وائف. تو ایک آف کورس امپریشن تو بن جاتا ہے, پرسیپشن بن جاتی ہے. دو آئی فیل کہ قانوناً تو جب تک ان تک کوئی بات نہیں آتی یا ان کا کوئی انوالومنٹ نہیں آتی تو ایسی بات کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن پولیٹیکل سائڈ جس طرح کہ آپ نے کہا کہ وہ پاکستان میں اٹس آل اباؤٹ پرسیپشن, اگر پرسیپشن بنا دی جائے کہ اب جس طرح توشہ خانہ کیس جو ہے وہ ایک وانڈا ایک ویپن ہے, اور ایک پرسیپشن بنائی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو کہا کرتے تھے کہ میں کرپٹ نہیں ہوں, وہ کرپٹ ہیں. سو آئی تھنک وہ ایک پرسیپشن کی کوشش ہے, لیکن وہ شاید اتنی سکسیسفل نہ ہو. بٹ یہ ایک پراپر کیس ہے آف somebody who was very close to the ex prime minister's wife. تو آئی تھنک اس کا نقصان تو بالکل ہوگا. دس ہیز ٹو بی ٹیکن کیئر آف, اس کو کنٹیسٹ کرنا ہوگا, اور انلیس کہ وہ باعزت بری نہیں ہوتی اس میں سے ڈیفینیٹلی اس کا ڈینٹ آئے گا. تو بیرسٹر صاحب لیکن نیب کی کارکردگی پر بھی تو آپ دیکھیں نا بہت سارے سوال اٹھتے ہیں. گزشتہ جتنے بھی 3.5 سال 4 سال کا عرصہ ہے, یا اس دوران میں ہم نے دیکھا کہ نیب نے کیسز بہت سارے بنائے لیکن پروف کرنے میں ناکام رہی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نیب اس کیس میں سے کچھ نکالنے میں کامیاب ہوگی؟ دیکھیں جی, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو اپنے in their own wisdom
केसेस भी बनाए, केसेस बना के उनको प्रोसिक्यूट करने की कोशिश की अच्छी तरह, लेकिन बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिनका कोई जवाब नहीं दिया जा सकता है, जिनका मैं तो एटलीस्ट फिर अब इतनी जुडिशरी पर बात हो जाएगी कि वो मुनासिब नहीं होगी कि अगर आप देखें तो वहां पर भी आकर जुडिशरी बहुत बड़ा एक इम्पेडिमेंट है, ट्रायल्स ही खत्म नहीं हो रहे, उसमें नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो क्या करे? इमरान खान से पहला सवाल हर पब्लिक गैदरिंग में ये होता है कि जी आपने इनके खिलाफ ट्रायल खत्म नहीं किए, और जवाब होता है जी मैंने करने थे, अदालतों ने करने थे। तो अदालतों को सबसे पहले बैठकर 10 दिन 7 दिन में अगर फैसले करने हैं तो इन ट्रायल्स के करने हैं, और वो सिर्फ इमरान खान के नहीं, वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के ट्रायल्स के करने हैं, वो चाहे फरा बीबी का हो या किसी और का हो, ताकि लोगों को नजर आए कि हमारे मुल्क में अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स काम कर रही हैं, सिविल कोर्ट्स काम कर रही हैं, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स नहीं काम कर रही। और वो फिर अजीब बात हो जाती है ना, ये फिर डायरेक्ट जो होता है आप सुओ मोटो लेना या कोई ऐसी प्रोसीडिंग्स करना, इससे एक इम्पैक्ट ये आता है कि एक सर्टेन क्लास है जो ये प्रोसीडिंग्स को इन्वोक करवा सकती है। मैं आप और आम शहरी जो है वो तो अदालतों में धक्के खा रहा है। अब इस वक्त गवर्नर पंजाब जो है उनका मैं आपको पर्सनल बता देता हूँ कि उनका एक जाती केस चल रहा है 8 साल से, वो इस वक्त गवर्नर पंजाब है, लेकिन उस जाती केस के अंदर 10-8 साल में कुछ भी नहीं हुआ। तो वो भी लोग सवाल करते हैं, इसी तरह पीएमएलएन के बहुत सारे लोग सवाल करते होंगे। अदालतों ने इन पर कंसंट्रेट करना है और हमें ये वाला इंसाफ देना है, तो फिर अदालतों का बोलबाला भी होगा, इनके ऊपर लोग बिल्कुल इनके हक में बातें भी करेंगे। वरना अगर आप पॉलिटिकल क्वेश्चंस में देते हैं तो ऑफ कोर्स पोलैरिटी होगी। आप हो सकता है किसी पार्टी को सपोर्ट करती हूँ, मैं किसी और को करता हूँ, तो ऑटोमेटिकली आधा तो पब्लिक सीधी सीधी आपके खिलाफ हो जाती है। तो ये आइन के अंदर इन चीजों का एक मकसद है रखने का। तो मैं समझता हूँ यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी ड्राइव में सबसे इंपॉर्टेंट रोल जजेस का है। अगर आपने बेलें भी देनी है तो बेलों के साथ साथ ट्रायल भी खत्म करें।